अस्सलाम वालेकुम। राइजिंग स्टार की एक नई एपिसोड के साथ आगा अब्दुलसत्तार हाजिर है। आगा मेरा तखल्लुस है तो ये भी मैं यूज़ करता हूँ। आज हम बात करेंगे कैसर अहमद राजा साहब ने जो गामदी साहब पर नश्तर चलाए हैं। गामदी एंड ऑफ एन एरा, सैड बट एक्सपेक्टेड एंड ऑफ गामदी। ओके, गामदीइज्म रादर। अब पहले उसमें देख लें कि कुछ बातें जो उन्होंने कहा है कि जी गांधी साहब के जो तूती चढ़ा है वो मुशर्रफ के टाइम में चढ़ा है। और उन्होंने जो है वो दिखाया अपना कुछ क्लिप भी दिखाए सलीम साफ़ी साहब के सामने कि जाबिर सुल्तान तो जो है वो अमेरिका है। और आगे मैं बताता हूँ। पहले तो मैं इस बात की वजाहत कर दूँ जो मुशर्रफ के टाइम में कहा है अगेन, क्योंकि ये कैसर अहमद राजा साहब का मसला ये है कि तमाम बेईमान और बददियानत मौलवियों को ये डिफेंड करते हैं। मुशर्रफ के दौर में गांधी साहब ने भी गलतियां की हैं और गांधी साहब ने अगर मुशर्रफ को डिफेंड किया या मुशर्रफ के खिलाफ नहीं बोले तो एब्सोल्युटली काबिल मजम्मत है। कोई जी शऊर इंसान उसकी जो है वो उसको प्रोटेक्ट नहीं करेगा, उसको डिफेंड नहीं करेगा। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि जब आप गांधी साहब पर तनकीद कर रहे हैं तो मुशर्रफ की सबसे बड़ी अलायंस जो था वो तो मुल्ला मिलिट्री अलायंस से था, एमएमए से था। मौलाना फजलुर रहमान उसमें थे। आपकी जलील कद्र जो दूसरे मौलवी थे, मौलाना समीउल हक, मौलाना शाह अहमद दुरानी, ये सारे थे। इन मौलवियों ने तो उसको एक तरीके से राइट दिया। और वो जो चीफ जस्टिस था, जो हजरत उमर की तरह वो कहता था कि वो कोड़े मारेगा अपने बेटे को, उसने मुशर्रफ को जो है वो कहा था कि तरमीम का हक दिया था। मुशर्रफ को ये डायरेक्टली इनडायरेक्टली सपोर्ट करते रहे। पूरी जो एक्सट्रीमिस्ट उस दौर में फ्लरिश हुए वो उसके दौर में हुए। मुशर्रफ जो है डबल क्रॉस करता रहा और उसने अपने बयानात में ये भी कहा कि वो अफगान तालिबान को सपोर्ट करना चाहता है, बट ही इज बिटवीन डेविल एंड द डीप सी। इस तरह की उसने बातें की हैं। ये सारी वो छवि तो मुशर्रफ के दौर में जो मौलवियों ने उसकी वो की है, मद्दा सराई की है, जो मौलवियों ने उसकी खुशामद की है, उसके हवाले से ये कुछ नहीं बोलेगा। इंक्लूडिंग ये जो अशरफी टाइप के जो मौलवी थे, जिसका छोटा भाई कैसर अहमद राजा का जो है वो बड़ा करीबी है, या जिस बिजनेस गैंग को, ब्लास्फेमी बिजनेस गैंग को कैसर अहमद राजा सपोर्ट करता है, वो उसका हिस्सा है। कैसर अहमद राजा उस पर नहीं बोलेगा जिन्होंने सबसे भयानक गलती की जनरल मुशर्रफ के दौर में। और मुशर्रफ के एक तरीके से ये इत्तेहादी बने रहे, खैबर पख्तूनख्वा में जो है हुकूमत के मजे लेते रहे मुशर्रफ के दौर में। उन्होंने तो कभी ये नहीं कहा प्रोटेस्ट के भाई हम तुम्हारी डिक्टेटरशिप को नहीं मानते, हम तुम्हारे इलेक्शन में हिस्सा नहीं होते। इन रियलिटी पाकिस्तान की तारीख में पहली दफा मौलवियों को अगर कौमी असेंबली में सीटें मिली हैं तो वो मुशर्रफ के दौर में मिली हैं। उसमें किसी हद तक एंटी अमेरिकनिज्म वेव थी, लेकिन 90% केसेस में जनरल एहतशाम ज़मीर के हवाले से कहा जाता है कि उसने इलेक्शन को हैविली मैनिपुलेट किया और इन मौलवियों को जितवाया। और ये इतने बेईमान और बददियानत मौलवी थे कि इनमें से किसी ने ये नहीं कहा कि हम ये इंफराड इलेक्शन के रिजल्ट में आने वाली असेंबली में हम नहीं बैठेंगे। उन्होंने उसमें बैठ के खूब मजे किए। लेकिन कैसर अहमद राजा आपको कभी उसको नहीं, उस बात को कभी नहीं बताएगा। इसका काम ही मौलवियों को डिफेंड करना है। इसीलिए इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा ने इसको बिल्कुल सही कहा है कि ये मौलवियों का फ्रंट मैन है। अच्छा जी, आगे उन्होंने कहा कि गामदी ने अपनी आइडियोलॉजी जो है वो कंफ्यूजन पे बिल्ड की। गामदी ने सपोर्ट किया सेक्युलरिज्म को और आरसीएम को। अगेन ये इतना मुनाफिक आदमी, ये कई दफा इससे जब इंटरव्यू में पूछा जाता है मुतजाद कहता है नहीं कि मैं डायरेक्टली किसी को क्रिटिसाइज नहीं करता या मेरे पास कोई एविडेंस नहीं है कि वो आरसीएम का है। और ये कई दफा ये दोहरा चुका है। अगेन यहाँ इसकी मुनाफिकत को आश्कार करना बहुत जरूरी है। इसने आज तक कोई एविडेंस नहीं दिया कि गांधी साहब जो है वो आरसीएम हैं या उनसे कोई पैसा लिया है रैंड कॉरपोरेशन से, या जो है वो रैंड कॉरपोरेशन के लिए काम कर रहे हैं, कोई फंडिंग आती है। इसके पास कोई सबूत नहीं है। लेकिन इसका अपनी ये हालत है कि इसने ऐसी एनजीओज के लिए काम किया है जो यूएस एड से पैसा लेती रही हैं और इसकी तस्वीरें मौजूद हैं इसकी अपनी वेबसाइट पर। इसी तरह ये यूरोपीय यूनियन को इसराइल का एजेंट वगैरह करार देगा, इसके मौलवी करार देंगे। यूरोपीय यूनियन के भी प्रोजेक्ट पे या उनके साथ भी इसका कोलैबोरेशन रहा है। फिर इसके सारे मौलवी पाकिस्तान में स्टेट बैंक को सूद का सबसे बड़ा मरकज करार देते हैं। इसने उनके प्रोजेक्ट पे भी काम किया है।
تو اگین غامدی صاحب کے خلاف تو اس کے پاس کوئی ایویڈنس نہیں ہے، یا حسن الیاس یا تیمور یا مزمل شاہ، ان لوگوں کے خلاف تو اس کے پاس کوئی ایویڈنس نہیں ہے. لیکن یہ اتنا منافق آدمی ہے، یہ کبھی خود نہیں بتاتا کہ اس نے کن کن تنظیموں کے لیے کام کیا ہے، اور ہاؤ ڈز ہی جسٹیفائی، ان کو کس طرح یہ جسٹیفائی کرتا ہے یہ. اچھا جی، آگے اس نے کہا جی خواتین سے ہاتھ ملانا اور پتہ نہیں کتے کو اگر آپ پال لیں تو اس پر غامدی صاحب کو اس نے کہا کہ بھئی یہ اسلام کی ایک نئی تشریح لے آئے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ مذہب کی ایک ایسی تشریح ہو سکتی ہے جس میں شیعہ سنی کا گلا کاٹ رہا ہے، سنی شیعہ کا گلا کاٹ رہا ہے، دیوبندی بریلوی کو جو ہے کافر قرار دے رہا ہے، بریلوی جو ہے دیوبندی کو کافر قرار دے رہا ہے، وہابی ان سب کو کافر قرار دے رہا ہے، رائٹ؟ ایسی وہ ہو سکتا ہے کہ وہ طلاق کے مسئلے پہ، حاضر و نازل کے مسئلے پہ، علم الغیب کے مسئلے پہ، تراویح کے مسئلے پہ، نماز میں آمین کہنا یا نہ کہنا ہے، ان تشریحات پہ ایک دوسرے کو کافر قرار دیا جا سکتا ہے. تو جب اسلام کی کوئی ایسی تشریح ہو سکتی ہے جو مولوی کرتے ہیں کہ جس میں غیر مسلموں کو آپ جانور بنا کے رکھیں، عورت کو آپ کمتر بنا کے رکھیں، مزدوروں اور کسانوں کے حقوق کا خیال نہ رکھیں، اختلاف کے نام پر جو ہے وہ لوگوں کو آپ کافر قرار دیں اور دائرہ اسلام سے خارج قرار دیں، تو بھائی اسلام کی ایک ایسی تشریح کیوں نہیں ہو سکتی جو محبت کی بات کرتی ہے، جو ٹالرنس کی بات کرتی ہے، جو ایک ریاست میں بسنے والے تمام انسانوں کو برابر کے حقوق دیتی ہے، جس طرح میثاق مدینہ کے ہیں. کیا قیصر احمد راجہ صاحب ٹھپا لگوا کر آئیں کہ نہیں انہی کی انٹرپریٹیشن کو مانا جائے؟ یہ اور مودودی کہہ دیں کہ سیکولرزم جو ہے وہ لادینیت ہے تو ہم لادینیت مان لیں، جبکہ ہمیں نظر آ رہا ہے کہ سیکولر سسٹم ایک ایسا سسٹم ہے جس کا لب لباب یہ ہے کہ اگر آپ میں قابلیت ہے ریاست کے کسی اعلیٰ عہدے تک پہنچنے کے لیے، اس کے متعلقہ امتحان ہیں، اگر آپ نے وہ پاس کر لیے ہیں، آپ کمپیٹنٹ ہیں، تو ریاست آپ سے یہ نہیں کہے گی کہ کیونکہ آپ مسلمان ہیں، ہندو ہیں، پارسی ہیں، کرسچن ہیں تو آپ کو یہ عہدہ نہیں دیا جا سکتا، یا کالے ہیں یا گورے ہیں. یا اگر آپ وزیر اعظم بننا چاہتے ہیں، جنتا نے آپ کو ووٹ دیا ہے، عوام نے آپ کو پسند کیا ہے، تو آپ بغیر کسی تمیز کے، بھلے آپ ہندو ہوں، مسلمان ہوں، کرسچن ہوں، پارسی ہوں، آپ بن جائیں گے. یہی وجہ ہے کہ ہندوستان میں بہت سارے مسلمان اعلیٰ عہدوں پر پہنچے، وہاں پہ کچھ فوج میں بھی جو ہے وہ اعلیٰ عہدیدار مسلمان رہے. آپ برطانیہ میں دیکھ لیں کہ رشی سوناک وہاں کا پرائم منسٹر تھا جو ہندو تھا، صادق خان جو لنڈن کا میئر ہے وہ مسلمان ہے، برطانیہ کے کئی شہروں میں مسلمان میئر جو ہے وہ آج بھی ہیں. اگر آپ کو ورلڈ اسلامک مشن کے آفیسز مانٹریال میں، ہالینڈ میں، امریکہ میں مختلف علاقوں میں نظر آتے ہیں تو اس وجہ سے نظر آتے ہیں کہ وہاں سیکولرزم ہے. اگر آپ کو مجلس ختم نبوت کا برمنگم میں ہیڈ آفس نظر آتا ہے، اگر تبلیغی جماعت ڈیوسبری میں اپنا بڑا اجتماع کرتی ہے، تو اس وجہ سے کہ یورپ آج جو ہے وہ سیکولر ہے. اگر اسی طرح دعوت اسلامی کا ہیڈ آفس بریڈ فورڈ میں ہے یا مختلف علاقوں میں وہ اجتماعات کرتے ہیں، شیعہ اپنے جلوس نکالتے ہیں سینٹرل لنڈن میں، تو یہ اس وجہ سے ہے کہ وہاں پر آج سیکولرزم ہے. اسی طرح ہندو جو ہے وہ اپنی ہولی اگر صحیح طریقے سے مناتے ہیں، یا سکھ جو ہے بیساکھی یا دوسرے گرو نانک کا جنم دن مناتے ہیں برطانیہ یا یورپ میں، تو اس وجہ سے ہے کہ وہاں پر جو ہے وہ آج سیکولرزم ہے. آج وہاں پہ فرض کر لیں، اور اس کا کبھی کوئی کسی بنیاد پرست کے پاس جواب نہیں ہے. جب ان سے یہ بات پوچھو نا تو ان کے پاس کوئی جواب نہیں ہے. آج اگر یورپ میں فرض کر لیں دوبارہ عیسائیت آ جاتی ہے، اسابیلا اور فرڈیننڈ ٹائپ کی گورنمنٹ آ جاتی ہے، تو یہ کبھی منافق آدمی آپ کو نہیں بتائے گا کہ اسابیلا اور فرڈیننڈ نے کیا کیا ہے، کیونکہ یہ جتنے بنیاد پرست ہیں، یہ جو جاہلوں کے جتھے، انہوں نے وہ تاریخ کو کبھی اس تناظر میں دیکھا نہیں. انہوں نے کبھی دیکھا ہی نہیں کہ سیکولرزم اگر یورپ میں ایمرج ہوا ہے تو اس کی کیا وجوہات تھیں. یورپ نے بھائی مذہبی جنگیں لڑی ہیں. 17ویں صدی میں خالی جو 30 سالہ جنگ ہوئی ہے اس میں 30 لاکھ سے لے کر 80 لاکھ لوگ مرے ہیں. پروٹیسٹنٹ نے رومن کیتھولک کو زندہ جلایا ہے، رومن کیتھولک نے پروٹیسٹنٹ کے علاقوں پہ حملے کیے ہیں، جس طرح ہمارے ملک میں ہوا ہے. ہم نے شیعہ سنیوں کو مارا ہے، جنگ میں جو ہے وہ شیعہ سنی آپس میں لڑ رہے ہیں، کراچی میں لڑ رہے ہیں. ہم نے شیعہ ڈاکٹرز کو، شیعہ انجینئرز کو، شیعہ انٹلیکچوئلز کو مارا، تراویوں پہ حملے ہوئے، اسی طرح جو ہے وہ مجلسوں پہ حملے ہوئے. افغانستان میں افغان طالبان نے جو ہے وہ بامیان میں شیعوں کا قتل عام کیا 90 کی دہائی میں. ہم نے دھڑا دھڑ بینر لگائے. ہم نے جو ہے وہ جنرل ضیاء کے دور میں پارا چنار میں، گلگت بلتستان میں جو ہے وہ شیعوں پر حملے کیے. اسی طرح شیعوں نے سنیوں پہ حملے کیے. سپاہ محمد نے جو ہے وہ
شیعوں پہ سنیوں پہ حملہ کیے تو سپاہ صحابہ اور لشکر جنگوی نے جو ہے وہ شیعوں پہ حملے کیے. اسی طرح یہ اب ٹی ایل پی والے آگے تھے، وہ تو سب کو ہی کافر کہہ رہے تھے، وہ تو شیعوں کو بھی کافر کہہ رہے تھے، دیوبندی کو بھی کافر کہہ رہے تھے. یہ جو اس کا دوست ہے راؤ عبد الرحیم کیسر احمد راجہ کا، اس سے ذرا پوچھ لے کہ آج بھی خادم رضوی کی ویڈیو موجود ہے کہ ایک مسجد سے اذان ہو رہی ہے، تو کسی نے کہا کہ خادم رضوی سے کہ وہ اذان ہو رہی ہے، تو وہ کہتا ہے وہابیوں کی اذان کیا اذان، مثلا دیوبندیوں کی ہوگی یا وہابیوں کی ہوگی، کیونکہ بہت سارے جو بریلوی ہیں ان کو وہابیوں اور دیوبندیوں میں فرق نہیں پتا، تو وہ دیوبندیوں کو بھی وہابی کہتے ہیں کہ وہابڑوں کی اذان کا کیا. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یورپ نے یہ ایکسپیرینس کیا کہ جب آپ مذہب کو نافذ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اس میں اختلاف ہوتے ہیں، اس میں خون خرابہ ہوتا ہے، تو بالآخر دے کنکلوڈڈ کہ جو مذہب آپ کا ذاتی معاملہ ہونا چاہیے، ریاستی امور کے لیے آپ میں اگر قابلیت ہے، اگر آپ الیکشن لڑنا چاہتے ہیں، جنتا آپ کو ووٹ دیتی تو آپ بن جائیں، وزیر اعظم بن جائیں، کوئی آپ کو نہیں روکے گا. اور لیکن جو مذہبی ممالک ہیں ان میں یہاں پر ہے. دوسری بات جو یہ عقل کا اندھا بالکل سمجھنے کی کوشش نہیں کرتا کہ دنیا میں کوئی بھی جو ریاست مذہب کے نام پہ مارز وجود میں آتی ہے یا مذہبی ہوتی ہے، ان ایسنس وہ فرقہ وارانہ ریاست ہوتی ہے. مثال کے طور پہ ناقدین کہتے ہیں کہ ایران ایک مذہبی ریاست ہے، لیکن ان کی شورائے نگہبان میں کوئی سنی ہے، کوئی بریلوی ہے، کوئی دیوبندی ہے، کوئی توحیدی ہے، کوئی اہل حدیث ہے، کوئی وہابی ہے، کوئی شافعی مالکی حنفی ہے، نہیں. سعودی عرب ایک مذہبی ریاست ہے، لیکن کیا ان کی جو ہائیسٹ ڈسیشن میکنگ باڈی ہے اس میں ایک طویل عرصے تک وہابیوں کے علاوہ کوئی تھا؟ کوئی بریلوی تھا، کوئی شیعہ تھا، کوئی دیوبندی تھا؟ نہیں تھا. اسی طرح آپ دیکھ لیں ویٹیکن سٹی ایک مذہبی اسٹیٹ ہے، لیکن کیا ان کی رولنگ کونسل میں کوئی پریسبیٹیرین، کیلونسٹ، لوتھیرین، جیکوبائٹ، میرونائٹ، گریک آرتھوڈاکس، جہوا وٹنس یا مورمن کوئی ہے ان میں سے؟ ایک فرقے کی گورنمنٹ ہے نا. تو اس عقل کے اندھے کو یہ سمجھ میں نہیں آتا کہ کل پاکستان میں اگر سفید پگڑی والوں کی حکومت آئے گی، وہ سفید پگڑیاں سب سے زبردستی پہنوائیں گے، ہری پگڑی والوں کی آئے گی وہ ہری پگڑی پہنوائیں گے، کالی پگڑی والوں کو آئے گی وہ کالی پگڑی پہنوائیں گے، کتھئی پگڑی والوں کی آئے گی وہ اسی طرح کتھئی پگڑی پہنوائیں گے. تو یورپ نے جو سیکولرزم سے سیکھا ہے وہ یہی سیکھا ہے کہ جو اپنی تاریخ سے سیکھا ہے کہ جب انہوں نے مذہب کو نافذ کرنے کی کوشش کی تو اس میں خون خرابہ ہوا، کیونکہ کسی چیز کو نافذ کرنے کے لیے آپ کو دو چیزیں چاہیے ہوتی ہیں. نمبر 1 اتفاق رائے، نمبر 2 ڈنڈا، طاقت. تو عام انسانوں کا کسی بھی معاشرے میں اس بات پہ اتفاق ہو سکتا ہے، پاکستان میں، ہندوستان میں یا کسی بھی ملک میں، کہ بھئی تمام انسانوں کے لیے پینے کا صاف پانی ہو، تعلیم فری ہو، صحت فری ہو، روزگار ہو، شیلٹر ریاست فراہم کرے، اور جو ہے وہ گھر بنا کے دے، وغیرہ وغیرہ. لیکن فرض کرنے کہ کیسر احمد راجہ صاحب بریلوی ہیں اور ان کا کوئی مخالف جو ہے وہ وہابی ہے، اور فرض کر لیں نعوذ باللہ کیسر احمد راجہ صاحب غصے میں اپنی وائف کو دے دیتے ہیں طلاق، اور پھر وہ کہتے ہیں کہ کیونکہ وہ بریلوی ہیں وہ کہتے ہیں کہ جی وہ حلالہ کرائیں گے، تو آگے بریلوی اس کو کیا کہے گا؟ وہ کہے گا یہ حلالہ چکلے بازی ہے. اس کے بعد کیسر احمد راجہ کا ہاتھ ہوگا اور اس وہابی کا گریبان ہوگا. یہ تو میں نے آپ کو چھوٹی سی مثال دی ہے، ورنہ وہابی اور دیوبندی یہ کہتے ہیں کہ اسلام کا سب سے بڑا رکن جو ہے وہ توحید ہے، اور پاکستان کے 12 کروڑ سے زیادہ بریلوی اور 3 کروڑ سے زیادہ شیعہ اگر یا علی کہتے ہیں یا رسول اللہ کہتے ہیں تو وہ شرک کرتے ہیں، کیونکہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو شیئر کر رہے ہیں حاضر و ناظر جو اللہ تعالیٰ کی صفت ہے کہ اللہ سن رہا ہے. ٹھیک ہے، تو بریلوی یہ کہتے ہیں کہ بھئی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو علم الغیب بھی تھا، اور وہ نور تھے، وہ بشر نہیں تھے، اور وہ جو ہے وہ ہم ان کو سلام کرتے ہیں وہ سنتے بھی. ذرا پڑھ لیں آپ، وہ مناظر گیلانی، مناظر القادری اور بہت سارے لوگوں نے اس پہ کتابیں لکھی ہیں. ہم جو ہے یہی کتابیں پڑھ پڑھ کے جوان ہوئے ہیں، اور اب جو ہے وہ بڑھاپے کی طرف سفر کر رہے ہیں. تو یہ ساری کتابیں پڑھ لیں، یہ بہت ڈیبیٹ ہے حاضر و ناظر پر، نور اور بشر پر، اور اس پر. تو اس کا مطلب ہے 12 کروڑ بریلوی کافر، 2.5-3 کروڑ شیعہ کافر، اور پھر لازم بات ہے بریلوی اور شیعہ دیوبندی اور ان کو نہیں مانتے. اسی طرح یہ کوئی ہمارے ہاں نہیں ہے، یورپ میں آپ اٹھا کے دیکھ لیں کہ پوپ نے پیٹریارک کو ایکس کمیونیکیٹ کیا، جو
बाज़ंतीनी एम्पायर का जो मजहबी लीडर होता था उसको पेट्रियार्क कहते थे, जो ईस्टर्न रोमन एम्पायर का होता था। जो वेस्टर्न रोमन एम्पायर का होता था वो पॉप कहलाता था। तो पॉप ने, ये मैं छोटे लेवल पे बात नहीं बता रहा हूं, कि एक पॉप ने दूसरे पॉप को, जो पेट्रियार्क कहलाता था, उसको दायरा इस्लाम से, सॉरी, दायरा क्रिश्चियनिटी से बाहर किया। जिस तरह हमारे सारे टॉप मौलवियों ने, मौलाना ये आपके अशरफ अली थानवी, अहमद रजा खान सब बरेलवी, अब्दुल वहाब नजदी, इन सब ने एक दूसरे को काफिर करार दिया। इब्न तीमिया ने पता नहीं किस किस को काफिर करार दिए, सबको। यही कुछ यूरोप में हुआ। लेकिन यूरोप ने ये सीखा कि भाई मजहब आपका जाती मामला है, और उन्होंने उसको इख्तियार कर लिया। उन्होंने अपने मौलवी के असर रसूख को तोड़ा। हम अभी भी मौलवी के पीछे भाग रहे हैं। वो कहता है जमीन साकिन है, वो हमें खीरे की तरकीबें बता रहा है, 3 बंदे मोटरसाइकिल पर अगर बैठे तो क्या करें, और वो जो है वो हमें और दूसरी तरकीबें बता रहा है, हम उसके पीछे भाग रहे हैं। तो फर्क ये है कि यूरोप ने अपने मौलवी को किक मार के निकाला, हम अभी भी अपने मौलवी की परस्तिश कर रहे हैं, हमारी आंखें अभी भी बंद हैं। हमें इतनी सादा सी बात समझ में नहीं आती कि भाई इलियास कादरी दीवारों पे, वो सीढ़ियों पे चढ़ रहा है, रो रहा है, और कोई कैमरामैन आ गया है। इलियास कादरी मदीने की मट्टी उठा रहा है और उसको आंखों से लगा रहा है, कैमरामैन आ गया। कैमरामैन कहां से आ जाता है? तारिक जमील कहीं पे रो रहा होता है, कैमरामैन आ जाता है। और हमें इतनी ये बात समझ में नहीं आ रही कि ये लोग नमूदो नुमाइश के भूखे हैं। हमारी तकलीद में इतने हम अंधे हो गए हैं कि ये फैक्ट्स हमें नजर नहीं आ रहे होते। हमें नजर आ रहा है कि मौलवी कुरान रखा हुआ है मदरसे में और बच्चे के साथ जिनसी ज्यादती कर रहा है, उसके बावजूद हम इस मौलवी के पीछे भाग रहे हैं। तो ये अकीदत की जो है वो इंतहा है। यूरोप ने इस चीज को खत्म किया। वहां पर भी यही होते थे कि वहां भी खानकाहों में ये जराइम होते थे, मुकद्दस जिना होते थे, इंडलजेंसेस होते थे। इंडलजेंसेस ये होता था कि पादरी पैसे लेकर या कोई मॉनेटरी, आपसे माली कोई फवाइद लेकर आपके लिए दुआ करता था कि खुदा आपकी बख्शिश कर देगा। तो वहां पर जो चीजें होती थी वो जो है वो हमारे यहाँ आज भी हो रही हैं। तो हम शायद फिक्री एतबार से, बड़ी बदकिस्मती है कि फिक्री एतबार से हम शायद अभी 16 सेंचुरी में भी दाखिल नहीं हुए। कम से कम यूरोप ने 17 सेंचुरी में आके ट्रीटी ऑफ वेस्टफेलिया में जो है वो किसी हद तक मजहबी फ्रीडम को, रिलीजियस फ्रीडम को रिकग्नाइज कर लिया था। वो मैग्ना कार्टा से हल्के हल्के शुरू हुई, और 17 सेंचुरी में थोड़ा बहुत उन्होंने आकर उसको मजीद प्रोमोट किया, आगे चल के उसको तकरीबन मुकम्मल मान लिया। हम तो अभी वहां पर भी नहीं पहुंचे जी। आगे जी उन्होंने कहा कि जी जब मैं कहता था कि रैंड कॉरपोरेशन के लोग हैं, अब सब ये मान रहे हैं कि जी गामदी साहब जो है रैंड कॉरपोरेशन के, तो इन्होंने कोई सर्वे करवाया है कोई गैलप से कि जिसमें पूछा है गामदी रैंड कॉरपोरेशन का आदमी है, यानी जिस नतीजे की बुनियाद पे बता रहे हैं। अच्छा जी, फलस्तीनियों के हवाले से जो गामदी साहब ने कहा वो ऑफ कोर्स मैं उस पर अलग से वीडियो कर चुका हूँ और मुझे उस पर इख्तलाफ है। अच्छा, अब नुक्ता नजर आप ये देखें कि क्या दे रहा है अगेन, कि कितना ये शख्स लीथल है, लोगों की जिंदगी को खतरे में डाला है। कि अगर गामदी साहब ताइब हो जाएं, अच्छा ताइब मजहबी टर्मिनोलॉजी में आप ताइब उस बंदे को कहते हैं जिसने मजहब छोड़ दिया और वो एक तरीके से मुर्तिद, मसन अपने उसको, वरना ये है कि भाई आपने गलती की, आप अपनी गलती का एतराफ करें, वापस आ जाए। नहीं, अगर मजहब गामदी साहब ताइब हो जाए तो ये एग्जैक्टली वही काम कर रहा है कैसर अहमद राजा जो इसके नजरियाती बाप दादों ने किया, कि हर वो शख्स जिससे आपका इख्तिलाफ हो उसको आप दायरा इस्लाम से उठा के बाहर फेंक दें, उसको निकाल दें आप दायरा इस्लाम से। वरना वो कह रहे हैं कि फुट नोट ऑफ हिस्ट्री, अब ये पामिस्ट भी बन गया है कि ये वो फुट नोट ऑफ हिस्ट्री में होंगे। भाई मसला ये है कि गामदी अगर इतना इररेलेवेंट है तो आप जिस तरह दंदनाते फिरते हैं तालीमी इदारों में, जरा गामदी को भी जाने दें सारे तालीमी इदारों में, और फिर इक्वल अपॉर्चुनिटीज देकर आप अंदाजा करें ना। आप तो जिन लोगों के लाजिम बात है बूट पॉलिश करते हैं वो आपको सारी जगह भेजते हैं। जरा गामदी को इस तरह आप सारे तालीमी इदारों में जाने दें, साल 2 साल 5 साल, और आप भी जाएं और फिर उसका रिजल्ट देखें, फिर बोलें। तो आई थिंक जब तक लोगों में कॉमन सेंस है, जब तक वो अपनी रैशनैलिटी को, रीजन को यूज कर रहे हैं, वो हर उस बंदे को सुनेंगे जो रैशनैलिटी और कॉमन सेंस की बात करता है। तो आई डोंट थिंक दैट द ईरा ऑफ गांधी और एरा ऑफ गांधी इज ओवर येट।